बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नसीम ज़हरा। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आइकॉन बटन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहें। तो आज जब हमने अपना व्हाट्सएप खोला तो एक किसी ग्रुप में ये कुछ ट्वीट्स थी, तो हमने ट्वीट्स जो पढ़नी शुरू की तो बहुत परेशानी हुई। और वो ट्वीट्स क्या थी? ये जो ट्वीट्स थी ये मुसर्रत चीमा हैं जो DGPR थी पंजाब गवर्नमेंट की, PTI की बड़ी मुतहरिक मेंबर, और उनके शौहर भी PTI में थे। और ये याद रहे कि जब मई 9 के बाद लोगों से कहा गया कि आप छोड़ें पार्टी, और लोगों ने पार्टी छोड़ी, तो ये भी दिस कपल वाज अमंग्स्ट देम। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि हम सियासत से अब किनारा कशी करेंगे, हम सियासत छोड़ें। लेकिन बहरहाल फिर क्या हुआ वो हम आपको बताते हैं। ये ट्वीट्स मैं आपको चाहती हूँ पढ़ लें पहले। जिस वक्त PDM की हुकूमत आई थी हमें अंदाज़ा था कि पाकिस्तानियों के लिए जीना मुश्किल। बहरहाल ये उनकी अपनी सियासी एक पॉइंट ऑफ व्यू है। लेकिन ये अब सुनिएगा, पिछले 3 माह से हम अपने बच्चों की शक्ल नहीं देख सके। अम्मार जैसे नन्हे फरिश्ते के इस दुनिया से जाने के बाद हर लम्हे हम पर क़यामत बनकर गुज़र रहा है। हर लम्हा हम पर क़यामत बनकर गुज़र रहा है। नाज़रीन दोस्तों, अम्मार वो बच्चा है जो अपने बाप का इंतज़ार देखते हुए, और बीमार था बच्चा, और ही डाइड। और उसकी आपने काफ़ी वीडियोज़ वगैरह देखी हैं कि वो किस तरह बाप को बुला रहा था और इंतज़ार में था, और वो वफ़ात पा गया। और उसके बाद काफ़ी लोगों ने इस पर बात की और ये कहा कि उनके वालिद को काहे को छोड़ा नहीं, और बहुत सी बातें की गई, बड़ी सख्त तनकीद हुई। तो ये फिर आगे लिखती हैं कि मैं इस वक्त अपने बच्चे आहिल, बच्चे का नाम आहिल है, के लिए बहुत परेशान हूँ। वो पहले से ही बीमार है। इस वक्त हर माँ अपने बच्चों के बेहतर मुस्तक़बिल के लिए परेशान है। तो नज़र हमारी पड़ी जब, तो इसलिए माथा ठनका कि ये कह रही हैं कि इनका बच्चा भी कोई इस बुरे हाल में है, मुश्किल में है। आगे लिखा, मासूम बच्चे अम्मार आबाद के इंतकाल का सुनकर बहुत अफसोस हुआ। मासूम अम्मार उसके वालिदैन का कर्ब मैं बेहतर से समझ सकती हूँ। यही लिखा है, मैं समझ सकती हूँ। हमारा भी बेटा है, हम उसकी देखभाल नहीं कर पा रहे। हमारे बच्चों का क्या कसूर है कि उन्हें ये भुगतना पड़ रहा है। आखिरी करके अच्छा, तो जब हमने ये पढ़ा तो ज़ाहिर है जवाब दिया कि खुदा करे आपकी मुश्किलें आसान हो, सबको अल्लाह राह रास्त पर चलाए, डिसीजन मेकर्स को भी और जो हम अवाम हैं उनको भी। उसके बाद आई डिसाइडेड टू कॉल मुसर्रत चीमा साहिबा। उनसे कभी ज़िंदगी में मुलाकात नहीं है, लेकिन प्रोग्राम्स में आती थी, तो फ़ोन किया हमने, उन्होंने फ़ोन उठा लिया। तो फिर हमने पूछा क्या मामला है। तो पहले उन्होंने बताया कि उनका 11 साल का बच्चा है, 11 साल का बच्चा है, और वो ही इज़ अ कैंसर सर्वाइवर। उसको एक कैंसर था, लिम्फोमा का एक ख़ास किस्म का, जो बहुत वेरी रेयर कैंसर। तो ही रिकवर्ड फ्रॉम दैट। और उसका अभी भी उन्होंने बताया कि साथ वो कुछ डिप्रेशन वगैरह में भी रहता है, तो उसका जो है इलाज किया जा रहा है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ज़ाहिर है 11 साल का बच्चा, आप भी समझते हैं, उसको अपने माँ और बाप उसको चाहिए, और माँ तो ख़ास तौर पे। तो उन्होंने कहा कि हम उसको देख नहीं पाए अभी तक 3 महीने से। तो मैंने कहा क्यों? मुझे तो पता था कि आप यू आर फ्री एंड दैट यू आर आउट इन दी ओपन। आपने वो जो लिख दिया, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी थी। तो अब हम आपको बस यही बयान कर रहे हैं जो उन्होंने हमसे कहा है। और उन्होंने कहा ये हमारे लॉयर हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, ये सब देख लें। हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम जब कोई मुश्किल में हो, किसी भी, जब ये कहने दें हमें कि जब फ़ौज पर नाजायज़ तनकीद होती है तो हम खड़े होते हैं, क्योंकि हमारा इदारा है, एंड इट इज़ एन इंस्टीट्यूशन जिसके बारे में मैंने बार बार कहा है। आई एम प्राउड ऑफ द इंस्टीट्यूशन, आई एम प्राउड ऑफ द इनक्रेडिबल वैलर एंड करेज जो हमारे नौजवान जो सोल्जर्स हैं, जो हमारे यंग ऑफिसर्स हैं, और भी हर लेवल पे जो ऑफिसर्स हैं,
اور میں اس وجہ سے یہ کہہ سکتی ہوں کیونکہ کارگل کے حالانکہ اٹ اینڈڈ اپ بینگ اے ڈیزاسٹر بیکاز اٹ واز اے ڈیزاسٹرس موو ٹو میڈ، لیکن جس طریقے سے، کیونکہ اس پہ میں نے 15 سال کام کیا، جس طریقے سے وہاں ہمارے جا کے ینگ آفیسرز دے وینٹ اینڈ فوٹ، اور جو انہوں نے یعنی کہ ایک بالکل معجزانہ طریقے سے، جس طریقے سے انہوں نے ان پہاڑوں پہ جا کر 18,000 فٹ کی بلندی پہ وہ لڑے ہیں تقریباً نہتے، تو وہ دیکھ کے یہ آپ یو کانٹ بٹ فیل پراؤڈ آف یور آرمی. اور دیکھیں کتنی شہادتیں ہوتی ہیں، کتنی جانیں دی جاتی ہیں. بڑی ڈبیٹ ہے کہ ٹاپ کمانڈ کے حوالے سے، اس ڈبیٹ کا ہم بھی حصہ، ہم بھی تنقید کرتے ہیں جب غلط چیز ہوتی ہے، اور کرتے رہیں گے، لیکن ایز این انسٹیٹیوشن جو ہے ہم اس کے لیے ہمیشہ کھڑے ہوں گے. اسی طریقے سے ہم پاکستان کے شہریوں کے لیے بھی کھڑے ہوں گے. یہ ہماری ذمہ داری ہے. ہم میں سے جس کے پاس پلیٹ فارم ہے، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم سوچ سمجھ کر حقائق کو لے کے، قوانین کو لے کے، اور ایک پروسیس کو لے کے ہم بات کریں. اور اب آپ اگر کسی جو ہمارے پاس پلیٹ فارم ہے، ہماری تو پارٹی پاکستان ہونی چاہیے، اور اس پاکستان کی پارٹی کے اندر جو مختلف پارٹیز ہیں وہ کس طریقے سے کون سی چل رہی ہے، چاہے پولیٹیکل پارٹیز کیسے چل رہے ہیں، انسٹیٹیوشنز کیسے چل رہے ہیں، ہماری ذمہ داری ہے، بالکل ذمہ داری ہے. اس ذمہ داری کے ساتھ یہ بھی ہے کہ پوری سیاق و سباق لے کے چلیں، لوگوں کو بتائیں اور حقائق لے کے بتائیں. ویسے تو قصے ہزار آپ بتا سکتے ہیں، یہ قصہ ایسے ہوا، اور ایک قصہ لے لیں، ایک پورے معاملے میں بہت اس کے اینگلز ہوتے ہیں. وی نیڈ ٹو بی ویری کلیئر. جب ہم بات کرتے ہیں، لوگ ہماری بات سنتے ہیں، تو ہمیں صحیح سیاق و سباق میں لے کر بتانا چاہیے لوگوں کو. اب تو بہرحال ہر ایک پاکستان میں ایز اے سٹیزن جرنلسٹ ان کے پاس خبریں ہیں، ڈیجیٹل ورلڈ ہے، لیکن میڈیا ہے، لیکن یہ ضروری ہے کہ جب ہم when we sit as anchors, as analysts، تو ہم ذمہ داری سے ایک ہولسم بات کریں، پوری بات بیان کریں. تو یہ آئی وانٹ ٹو کم بیک ٹو مسرت چیمہ صاحبہ. تو ہم نے ان کو جب فون کیا، اور ہماری ذمہ داری بنتی تھی، بالکل ذمہ داری تھی کہ ہم پتہ کریں کہ یہ معاملہ کیا. تو انہوں نے بتایا کہ جی ٹھیک ہے، ہم نے تو وہ سائن کر دیا تھا، اور ہم نے کہا تھا ہم پارٹی چھوڑیں، لیکن پھر ہم سے کہا گیا کہ انہوں نے کہا کہ عمران خان کے خلاف آپ بات کریں، کوئی ایویڈنس دیں، اور اس کے کائنڈ آف اپروور بنے. اور تو انہوں نے کہا، ہم نے کہا کہ نہیں، ہم یہ نہیں کریں گے. اور پھر انہوں نے کہا کہ ہمارے خلاف 6 اپنا بتا رہی تھی، انہوں نے کہا میرے خلاف 6 FIRs کاٹی گئی ہیں، اور ان کے کہنے کے مطابق یہ 6 FIRs وہ تھیں جو کہ لاہور میں جب اٹیک ہوا ہے مئی 9 کو، بہت ہی ایبسلیوٹلی کنڈیمنیبل جو اٹیکس ہوئے مختلف جگہ. انہوں نے کہا کہ ان اٹیکس میں ہمارا بھی FIR جو تھی اس میں ہمارا بھی نام تھا. اور کہنے لگیں کہ میں تو فزیکلی موجود ہی نہیں تھی لاہور میں. شی سیڈ میں تو تھی نہیں، میں تو ادھر تھی، عمران خان ادھر تھے. انہوں نے کہا میں تو ادھر اسلام آباد میں تھی. تو ہم نے ان سے پوچھا اگر یہ FIRs جو ہیں یہ غلط ہیں اور اس میں آپ تھی نہیں موجود، اور یہ تو آسان ہے بتانا کہ جی میں وہاں موجود نہیں تھی، تو آپ اس کو لیگلی کیوں نہیں آپ نے لیا؟ انہوں نے کہا جی لیگل، ہمیں انہوں نے اشتہاری جو ہے مجرم اس وقت قرار دے دیا ہے، اور کیونکہ ہم کورٹس میں نہیں جا رہے. تو میں نے کہا کورٹ میں کیوں نہیں جا رہی؟ تو انہوں نے کہا کہ اس لیے کورٹ میں نہیں جا رہے کیونکہ ہمارے جو وکلا ہیں جو ہمیں لیگل ایڈوائس دے رہے ہیں، انہوں نے کہا یا تو آپ اپروور بن جائیں یا تو آپ انڈر گراؤنڈ چلے جائیں، اپروور بن جائیں یا انڈر گراؤنڈ چلے جائیں. تو اس کے انہوں نے یہ کہا کہ جی ہمیں یہ کہا گیا ہمارے پاس کوئی لیگل ریمیڈی نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی قانونی تحفظ ہمیں نہیں مل سکتا. اور بار بار میں آپ کو بتا رہی ہوں، ان سے بات ہوئی، انہوں نے یہ کہا کہ 6 FIRs ہیں جس میں کہ میرا نام ہے اور میں فزیکلی موجود نہیں تھی لاہور میں. تو انہوں نے کہا کہ جی اس وجہ سے آئی ایم انڈر گراؤنڈ. نے کہا میں اور میرے ہسبینڈ شاید جمشید جی، میں نے کہا ہم دونوں انڈر گراؤنڈ ہیں، اور ہم اپنے بچوں سے 3 مہینے سے نہیں مل رہے. اور بچے ظاہر ہے
بلبلا رہے ہیں, وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ ماں سے ملیں اور ماں باپ سے ملیں. تو ہم نے کہا بچے کس کے پاس ہیں؟ انہوں نے کہا میری بہن ہے اور شاید پتہ نہیں کوئی اور رشتہ دار کا انہوں نے ذکر کیا. انہوں نے کہا وہ بچوں کا خیال رکھ رہی ہیں اور میں 3 مہینے سے نہیں ملی. تو میں نے ان سے یہ پوچھا, میں نے کہا آپ نے FIRs کا ذکر کیا ہے, تو یہ FIRs بس یہی ہیں یا کوئی کرپشن کے بھی FIRs ہیں؟ تو 2-3 مرتبہ ان سے پوچھا, انہوں نے بڑی تاکید سے کہا اور کہ بڑی شی واز کلیئر کہ بالکل کوئی میرے خلاف کوئی کرپشن چارجز نہیں ہیں, اور یہ کہ میں اپروور نہیں بننا چاہتی, میرے شوہر بھی نہیں بننا چاہتے. تو ہم نے سوچا یہ بات اٹھا لیں اور آپ لوگوں کے سامنے لے کے آئیں. اب بات یہ ہے کہ یہ معاملہ اہم کیوں ہے؟ یہ معاملہ اہم اس لیے کیونکہ یہ جو ہیں مسرت صاحبہ, یہ ایک نہیں بہت سے ایسے معاملات ہیں, بہت ہی قصے ہیں ایسے. ایک 81 برس کی صاحبہ جن کا انتقال ہوا, جن کو کہا جاتا تھا مدر آف PTI. آئی ڈنٹ نو ہر, میں ان کے بارے میں نہیں جانتی تھی, ان کی بیٹی کو میں جانتی ہوں. تو ہم ایک جگہ ہم اکٹھے جاتے ہیں کچھ پڑھائی کرنے, تو وہ میں ان کے پاس افسوس کرنے گئی تو انہوں نے اپنی والدہ کا ذکر کیا, بتایا انہوں نے کہ میں ان کی والدہ نے شی از 81, ان کے جو شوہر تھے وہ PMA کا جو پہلا کورس تھا پاکستان بننے کے بعد, انڈیپینڈنس کے بعد, تو وہ اس میں ہی واز پارٹ آف دیٹ کورس, ہی واز اے کیڈٹ دیر. تو ان کی بیگم تھی, انہوں نے 81 ایئر اولڈ, ابھی مہینہ بھی نہیں ہوا ان کا انتقال ہوا, تو انہوں نے اپنا عمران خان جب اریسٹ ہوئے دوسرے دن کے لیے انہوں نے کال دی کہ کچہری میں آ جائیں, سب پروٹیسٹ کریں گے. تو پھر انہوں نے بتایا کہ جس دن یہ تھا تو اس دن وہاں کوئی بہت سے لوگ آ گئے, پولیس بھی, پلین کلوتھس بھی, کہ ان کو کہا کہ جی یہ کیوں کر رہی ہیں, یہ منع ہے اور آپ کو پتہ ہے یہ یو آر ناٹ الاؤڈ ٹو ڈو دس کیونکہ سیکشن 144 ہے. تو یہ تمام معاملات ہیں یہ. اور خیر وہ بڑے ادب لحاظ سے انہوں نے بتایا, ان کے مجھے گھر والوں نے بتایا کہ بڑے ادب لحاظ سے وہ بیٹھے رہے, کیونکہ انہوں نے دیکھا یہ, تو ان کی ایج دیکھی, یہ دیکھا, بڑی مہذب طریقے سے وہ آئے. بس انہوں نے منع کیا ہے, وہ پھر گھر سے نہیں گئیں کیونکہ انہوں نے کہا جی سیکشن 144 ہے لگا ہوا, یو کانٹ لیو. تو بس یہ بہت سے قصے ہیں ایسے کہ کہاں روکا جا رہا ہے, کہا جا رہا ہے یہ نہیں کریں. اس دن ہم نے وہ سیالکوٹ کے جو ہیں MNA رہ چکے ہیں, تو ان کی ہم عثمان ڈار کی والدہ کسی کو انٹرویو دے رہی تھی, ہم سن رہے تھے پورا انٹرویو. تو بس بے انتہا افسوس, غصہ جو تو اپنی جگہ ہوتا ہے کہ بھئی جیسے ہم ہمیشہ کہتے ہیں جو اس میں فورسز کے لوگ انوالو تھے, جو DGI SPR بھی کہہ چکے ہیں 146 بالکل ان کو جتنی سخت سے زیادہ وہ کم ہے, کیونکہ فوج کے اندر تو دے شوڈ بی 0/0/0 ٹالرنس فار لیک آف ڈسپلن فار اینی تھنگ لائک دس, کہ پولیٹیکل آپ اتنے اندر گھس جائیں کہ آپ یہ تماشے شروع کر دیں. اور تماشے کے اتنے خطرناک چیز جو مئی 9 کو ہوئی, ظاہر اندر سے انکریجمنٹ لوگ جو کر رہے تھے. کیسے ہوا کہ چھاؤنی میں لاہور میں کوئی آیا ہی نہیں, ہم یہ آئی ڈونٹ بائی دس کہ جی یہ کروایا تھا فوج نے تاکہ یہ پھر PTI کو پکڑا جائے. یہ ہم سنتے ہیں, بالکل غلط بات ہے. یقینی طور پہ اندر سے کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے اس چیز کو, جو کہ PTI کے ساتھ ملے تھے, جنہوں نے اس وقت سیکیورٹی کو بالکل نگیٹ کر دیا, زیرو کر دیا. سیکیورٹی نہیں تھی, کہاں تک لوگ پہنچ گئے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو قصے اب یہ مسرت چیمہ صاحبہ کا دیکھیں, اس بچے کا دیکھیں ہو ڈائڈ. اور ہم سن رہے تھے جو یہ ہے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر, وہ امریکہ میں کہہ رہے تھے UN میں کہ جی پریس کانفرنس میں آئی ایم ناٹ رسپانسبل, UN میں یا کاؤنسل آن فارن ریلیشنز, معلوم نہیں کہیں کہا انہوں نے, بٹ ان نیو یارک, کہ ہمیں آئی ایم ناٹ آنسریبل ٹو دی امیریکنز اینڈ آئی ڈونٹ کیئر ایبسلیوٹلی ناٹ. کچھ انہوں نے یہی سوال اٹھایا ہوگا. یہ معاملات جو ہیں دیکھیں, ایبسلیوٹلی دا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر از 100% کریکٹ. ہی از ناٹ آنسریبل ٹو دی امیریکنز, ناٹ ایٹ آل اس معاملے میں. بٹ آپ آنسریبل ہیں پاکستان میں لوگوں کو. بات یہ ہے کہ
मई 9 को किसी किनारे तो जाकर रुके ना, कहीं तो इसको कहीं तो ठहरें, कहीं तो बताएं, कहीं तो कुछ कंक्लूजन पे पहुँचे ना। अब कितना अरसा हो गया है, 4 महीने हो चले हैं, यानी कि another few days it will be 4 months। तो ये नहीं हो सकता कि ये बात को खींचते चले जाएं। आपको कानून और आइन को देख के चलना है। वो जो किसी को बेल नहीं मिलती, वो 100 लोग उस दिन आए थे, उनको बेल नहीं मिली, उनसे कहा गया जी अब जज बदले, अब आप फिर आएँ 26 की दिन, 28 की और पता नहीं कौन सी तारीख, उनको बेल नहीं मिलती। जिनको बेल मिलती है उनको बार बार पकड़ लेते हैं। परवेज़ इलाही साहब को देखें, शेख रशीद गुम है, पता ही नहीं कि वो कहाँ है। अब ये इनको देखें, इनकी जो ट्वीट आई है, तो ये इदारे के लिए भी नहीं अच्छा, ये पाकिस्तान के लिए भी नहीं अच्छा, पाकिस्तान के लोगों के लिए भी नहीं अच्छा, ये कानून के लिए भी नहीं अच्छा, ये सुप्रीम कोर्ट के लिए भी नहीं अच्छा, ये किसी के लिए अच्छा नहीं है। आप बिल्कुल 100% मई 9 के जो लोग हैं जिनके हवाले से आपके पास एविडेंस है कि उन्होंने इसको प्लान किया या पूरा किया, और कि प्लान में ये था कि ये करना है हमने, उधर आप एक्शन लें, लेकिन कानून के मुताबिक एक्शन लें। लेकिन ये जो मामलात हैं ये दुरुस्त नहीं है। और ये जो उनका कहना, इनको जो लीगल एडवाइस दी गई मुसर्रत चीमा साहबा को कि आपको कोई लीगल इसमें रेमेडी नहीं है, कोई आपको लीगल रिलीफ नहीं मिलेगा, आप तो या अप्रूवर बने या आप अंडरग्राउंड चले जाएं। और कितने हैं जो अंडरग्राउंड, अब बात है कि उन्होंने हमारे से व्हाट्सएप पे फ़ोन पे बात की, और इसी तरह हम अज़हर, ये सारे के सारे जो हैं ये आते रहते हैं। कभी वो झगड़ा साहब हैं, तैमूर झगड़ा, वो ही इज़ गिविंग इंटरव्यूज़, वो ट्वीट्स कर रहे हैं, ये सब। तो ये कहाँ तक बात जाके कहाँ रुकेगी? इसको इस तरीक़े से खींचने से कोई इससे कुछ हासिल तो नहीं है, और ख़ुद आप लोग समझते हैं, और आप बिल्कुल सही फरमाते हैं। हमने सुना है कहते हुए बहुत सीनियर लोगों को कि किसी और का हम गन साफ़ कर रहे हैं, फिर ये भी कहते सुना है कि हम इस तरह का कोई एक्सट्रीम स्टेप नहीं लेंगे। हमने भुट्टो साहब के बाद हमने देखा कि किस चीज़ को आप किस तरीक़े से इन मामलात को हैंडल करने की ज़रूरत है। तो ये जो है मुसर्रत चीमा साहबा का केस है, और केसेस हैं। अब ये परहैप्स सुप्रीम कोर्ट जस्टिस काजी फायज़ साहब को देखना होगा। हम तो कह रहे हैं कानून जो है उसको आगे लेके चले, हम कोई नहीं कह रहे कि कोई ABCD इसको फेवर करें, नॉट एट ऑल। और लेट मी से दिस अगेन एंड अगेन, आप टाइम लाइन पर जाके देखें PTI वाले किस तरह की गालम गलोच करते थे हमारे ख़िलाफ़। कभी हमने PTI के प्राइम मिनिस्टर को कभी मिले ही नहीं व्हेन ही वाज इन पावर। उन्होंने मतलब हमारे चैनल को बार बार बंद करते थे। तो यानी कि जब 1-2 दफ़ा बहुत से जर्नलिस्ट मिले, तो ये नहीं कि कोई उनके साथ ख़ास है, यानी कि ख़ास सपोर्ट है PTI को, नॉट एट ऑल। लेकिन पाकिस्तान के साथ बिल्कुल सपोर्ट है, 100% सपोर्ट है। और ये समझ आती है कि अगर आप कानून को लेके चलेंगे, कानून की बालादस्ती करेंगे और इन्फोर्स करेंगे, और साथ ठीक है बिल्कुल सज़ा दें जिन्होंने गलत किया, लेकिन इतना खुल के ये सब बात है। अब देखिए कौन क्या कह रहे हैं, भाई ये बन जाएं, आप वो बन जाएं, आप ये छोड़ दें, वो छोड़ दें। अब इससे क्या होगा? कितना कोई डिलीवर कर देगा? कितना परवेज़ खटक साहब डिलीवर कर देंगे? कितने जहांगीर तरीन साहब डिलीवर कर देंगे? और फिर चले उनको आपने वो डिलीवर कर देंगे आपका ख्याल, तो फिर ये किस एक्सट्रीम तक लेके जाना है? ये ज़्यादती है, ये बात दुरुस्त नहीं है, ज़्यादती है। ये मुल्क के साथ है, अपने साथ है, इदारे के साथ है, हर एक के साथ है। देयर मस्ट बी अ रीथिंक ऑन दिस। इस पे सोचें, कानून को देखें किस तरफ आपको लेके जाता है। और हम सुनते रहते हैं कि जी उन्होंने कह दिया कभी ऐसे नहीं होगा, उन्होंने कहा कभी ऐसे नहीं होगा। सब हम बाशिंदे हैं इस मुल्क के, एक आइन है, आइन हम सब पे लागू है। जो गलती करता है आइन के मुताबिक उसको सज़ा मिलनी चाहिए, लेकिन ना कोई अक्ल कुल है और ना कोई एक फाइनल आर्बिट्रेटर, तो अल्लाह ही है। इस पर गौर होना चाहिए।
اس کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے سب کو. ہماری طرف سے اتنا ہی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.